मौलाना हारून अना कासमी को मैं आवाज़ देता हूँ उन्हीं के एक शेर के साथ। दिल की हर धड़कन है 32 मील में, दिल की हर धड़कन है 32 मील में, हम ज़िले में और वो तहसील में। मौलाना हारून अना कासमी। जिस वक्त बात चल रही थी वो 32 मील पर था और जहाँ तकमील हुई वो 65 मील पर पहुंच गए। क्या बात है। तो इस शेर को यूं संशोधित कर लिया गया कि दिल की हर धड़कन है 65 मील। 65 मील में। क्या बात है, क्या बात है। खैर, बाबा पहले तो मुल्क के तमाम लोगों को, तमाम अहले हिंद को यौम आज़ादी की मुबारकबाद। एक कता जो यौम आज़ादी मुनासबत से कहा है और जिसका हक भी है कि सबसे पहले हम सलाम पेश करें अपने इस मुल्क की सरज़मीन को कि वुसअते अर्ज़ो समा तुझको सलाम। क्या बात। वुसअते अर्ज़ो समा तुझको सलाम, अज़मते ज़मनो ज़मा तुझको सलाम। और तूने अपनी गोद में पाला हमें, तूने अपनी गोद में पाला हमें, मादरे हिंदुस्तान तुझको सलाम। तूने अपनी गोद में पाला हमें, मादरे हिंदुस्तान तुझको सलाम। वुसअते अर्ज़ो समा तुझको सलाम, अज़मते ज़मनो ज़मा तुझको सलाम। तूने अपनी गोद में पाला हमें, मादरे हिंदुस्तान तुझको सलाम। एक गज़ल के चंद शेर कि कैसा रिश्ता है इस मकान के साथ, कैसा रिश्ता है इस मकान के साथ, बात करता हूँ बेज़बान के साथ। कैसा रिश्ता है इस मकान के साथ, बात करता हूँ बेज़बान के साथ। और एकता के ऊपर एक शेर, एक शायर संकेत में बात करता है कि आप तन्हा जनाब कुछ भी नहीं, आप तन्हा जनाब कुछ भी नहीं, तीर जचता है बस कमान के साथ। आप तन्हा जनाब कुछ भी नहीं, तीर जचता है बस कमान के साथ। और हर बुरे वक्त पर नजर उठी, हर बुरे वक्त पर नजर उठी, क्या ताल्लुक है आसमान के साथ। हर बुरे वक्त पर नजर उठी, क्या ताल्लुक है आसमान के साथ। और एक गज़ल के और चंद शेर देखें कि कभी वो शोख मेरे दिल की अंजुमन तक आए, कभी वो शोख मेरे दिल की अंजुमन तक आए, मेरे ख्याल से गुजरे मेरे सुखन तक आए। कभी वो शोख मेरे दिल की अंजुमन तक आए, मेरे ख्याल से गुजरे मेरे सुखन तक आए। और इसमें एक नात का शेर हुआ कि जो आफताब थे ऐसा हुआ तेरे आगे, जो आफताब थे ऐसा हुआ तेरे आगे, तमाम नूर समेटा तो एक किरण तक आए। जो आफताब थे ऐसा हुआ तेरे आगे, तमाम नूर समेटा तो एक किरण तक आए। और कहे हैं लोग कि मेरी गजल के पैकर से, भाई प्रकाश पटेल जी इस नजाकत को जरा, कि कहे हैं लोग कि मेरी गजल के पैकर से कभी कभार तेरी खुशबुए बदन तक आए। कहे हैं लोग कि मेरी गजल के पैकर से कभी कभार तेरी खुशबुए बदन तक आए। और अब अश्क पहुंच ले जाकर कहो ये नरगिस को। अल्लामा इकबाल ने कहा था कि हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। तो उसी में एक तज़मीन शेरी है कि अब अश्क पहुंच ले जाकर कहो ये नरगिस को। अब अश्क पहुंच ले जाकर कहो ये नरगिस को, अगर तलाशे नजर है मेरे चमन तक आए। अब अश्क पहुंच ले जाकर कहो ये नरगिस को, अगर तलाशे नजर है मेरे चमन तक आए। और एक पाकिस्तान के ऊपर हमने भी एक शेर कहा इसी गजल में, मुलाहिजा हो कि तमाम रिश्ते भुलाकर मैं काट लूंगा इन्हें। तमाम आज के हालात पर
کہ تمام رشتے بھلاکر میں کاٹ لوں گا انہیں اگر یہ ہاتھ کبھی مادر وطن تک آئے. تمام رشتے بھلا کر، پہلے ہم ہندوستانی ہیں، پہلے ہم بھارتیہ ہیں، کہ تمام رشتے بھلا کر میں کاٹ لوں گا انہیں اگر یہ ہاتھ کبھی مادر وطن تک آئے. اور جو عشق روٹھ کے بیٹھے تو اس طرح ہو انا، جو عشق روٹھ کے بیٹھے تو اس طرح ہو انا کہ حسن آئے منانے تو 100 جتن تک آئے. جو عشق روٹھ کے بیٹھے تو اس طرح ہو انا، جو عشق روٹھ کے بیٹھے تو اس طرح ہو انا کہ حسن آئے منانے تو 100 جتن تک آئے. ایک غزل کے اور چند شعر دیکھیں کہ یوں اس دل ناداں سے رشتوں کا بھرم ٹوٹا، یوں اس دل ناداں سے رشتوں کا بھرم ٹوٹا، ہو جھوٹی قسم ٹوٹی یا جھوٹا صنم ٹوٹا. یوں اس دل ناداں سے رشتوں کا بھرم ٹوٹا، ہو جھوٹی قسم ٹوٹی یا جھوٹا صنم ٹوٹا. اور ساگر سے اٹھی آہیں آکاش پہ جا پہنچی، ساگر سے اٹھی آہیں آکاش پہ جا پہنچی، بادل سے یہ غم آخر بادیدہ نم ٹوٹا. ساگر سے اٹھی آہیں آکاش پہ جا پہنچی، بادل سے یہ غم آخر بادیدہ نم ٹوٹا. اور یہ ٹوٹے کھنڈر دیکھے تو دل نے کہا مجھ سے، یہ ٹوٹے کھنڈر دیکھے تو دل نے کہا مجھ سے، مصنوعی خداؤں کے ابرو کا ہے خم ٹوٹا. ان جھوٹے خداؤں کے ابرو کا ہے خم ٹوٹا. اور باقی ہی بچا کیا تھا لکھنے کے لیے اس کو، باقی ہی بچا کیا تھا، باقی ہی بچا کیا تھا لکھنے کے لیے اس کو، خط پھاڑ کے بھیجا ہے الفاظ کا غم ٹوٹا. باقی ہی بچا کیا تھا لکھنے کے لیے اس کو، خط پھاڑ کے بھیجا ہے الفاظ کا غم ٹوٹا. اور اس شوق کے آگے تھے سب رنگے دھنک پھیکے، اس شوق کے آگے تھے سب رنگے دھنک پھیکے، وہ شاخ بدن لچکی تو میرا قلم ٹوٹا. اس شوق کے آگے تھے، اس شوق کے آگے تھے سب رنگے دھنک پھیکے، وہ شاخ بدن لچکی تو میرا قلم ٹوٹا. اور یوں اس دل ناداں سے یوں اس دل ناداں سے. یہ بھی ڈر لگتا ہے کہ یہ نہ پوچھ بیٹھے کہ وہ شاخ بدن کون سی تھی جس کے لچکنے پر یہ قلم ٹوٹا ہے. اس دل ناداں سے ہاں خوش ہو. ہاں کون سا اس دل پھر سے بتا دیں. یوں اس دل ناداں سے رشتوں کا بھرم ٹوٹا، ہو جھوٹی قسم ٹوٹی یا جھوٹا صنم ٹوٹا. کیا یہ تھے بھائی مولانا ہارون انا قاسمی. یوں اس دل ناداں سے رشتوں کا بھرم ٹوٹا، وہ جھوٹی قسم ٹوٹی یا جھوٹا صنم ٹوٹا. ایک شعر آپ کا اور تھا، میں ہی سنائی دیتا ہوں، آپ نے کنجوسی کر دی کہ یہ دوریاں بھی 7 سمندر سے کم نہیں، یہ دوریاں بھی 7 سمندر سے کم نہیں، ان کا خدا نہیں ہے ہمارا صنم نہیں.